अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन नबियना मुहम्मद व अला आल बैत ताहिरीन अल मासूमीन नबियना व अला अस्हाबिल अखयार नबियना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जिस तरह हमारे साबका उन्वानों के हवाले से जो लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं वो हमारी सिलसिलावार उन्वान के हवाले से जानते हैं, आज का हमारा उन्वान उसी उन्वानात की एक कड़ी है। उन्हीं मसाइल में से एक मसला है। हम एक और मसले जो कि उर्फ़ आम में मशहूर व मारूफ़ और हर तकरीबन हमारी आबादी के हवाले से तकरीबन 80% लोग इस मसले में उलझे हुए हैं। यकीनन आप सब जानते हैं कि वो मसला इंतहाई अहम है और वो है ब्लड प्रेशर का मसला, जिसको हमारी तिब्बी ज़बान के अंदर फ़िशारुल दम कवी कहते हैं। फ़िशारुल दम कवी जो खून का प्रेशर तेज़ हो जाना, ब्लड प्रेशर, इसकी दो इक़साम हैं, ब्लड प्रेशर का लो हो जाना और ब्लड प्रेशर का हाई हो जाना। इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले हम इसकी वजह बयान करेंगे और फिर उसके बाद हम इसकी रेमेडी और इसके नुस्खे को बयान करेंगे। तो ब्लड प्रेशर के हवाले से हम बात करेंगे। ब्लड प्रेशर कदीम और आयाम के अतिब्बा और हुक्मा में से चंद ऐसे अतिब्बा भी गुज़रे हैं जिन्होंने ब्लड प्रेशर के हवाले से एक नई इक़साम की तोजी पेश की है। वो तोजी शायद समझ ना आए, लेकिन बहरे कैफ हम उसको शेयर करते हैं। उनका कहना यह है कि 90 के अदद को, हिस्से को अपनी उम्र के साथ अगर काउंट कर दिया जाए तो वो एक नॉर्मल ब्लड प्रेशर बनता है। जैसे मिसाल अगर कोई 30 साल का है तो वो 90 को अगर बीच में शामिल कर दे तो उसका ब्लड प्रेशर ऊपर 120 नीचे 80 बनता है। और कोई अगर 40 साल का है तो वो 40 को 90 के साथ मिला ले तो उसका जो नॉर्मल ब्लड प्रेशर है वो 130/80 होगा। इसी तरह से उन्होंने एक तोजी पेश की है, लेकिन बहरे कैफ हमारे जदीद तकाज़ों के तनाज़ुर में जो नॉर्मल रेंज है, जो नॉर्मल अदद है वो है 120 और नीचे वाला 80। जब ये ब्लड प्रेशर हाई होता है, यानी जब ये 120 से ऊपर होता है, तो अगर आप ये ब्लैक बोर्ड देख सकें तो इस पर जिसको हम हाई ब्लड प्रेशर कहते हैं, यानी फ़िशारुल दम कवी कहते हैं, स्टोरी लफ्ज़ है। जब हाई होता है तो हम सिस्टोरी को हाइपर टेंशन कहते हैं, और जब ब्लड प्रेशर लो होता है तो हम इसको डिसेस्टोरी कहते हैं। डिसेस्टोरी यानी हाइपोटेंशन कहते हैं। इसकी वजूहात बहुत सारी हैं, इसकी काजेज़ बहुत सारे हैं। इसकी पहली वजह सर में दर्द होना है। सर में दर्द की वजह से भी ब्लड प्रेशर हाई हो सकता है, और जिस्म का सुस्त होने की वजह से भी हो सकता है, और मुशक्क़त भी हो सकती है, या घरेलू मामलात भी हाई कर सकते हैं। ये इसकी बहुत सारी वजह है। और ऊपर वाले को जैसे कि मैंने कहा कि सिस्टोरी कहते हैं, यानी हाइपर टेंशन, और नीचे वाले को जब ब्लड प्रेशर लो हो जाता है तो हम उसको डिस्टोरी कहते हैं, डिसेस्टोरी, हाइपोटेंशन कहते हैं। इसकी बहुत सारी वजहें हैं। पहली वजह सर में दर्द होना, सर का भारी हो जाना और तबीयत का सुस्त हो जाना और तबीयत गिरी महसूस होना। हाई ब्लड प्रेशर में नक्सीर का फूट जाना भी है। इसी तरह लो ब्लड प्रेशर के लिए ज़्यादा देर आराम करना, बैठना, काम कोई ना करना, ज़्यादा देर सोना और ग़िज़ा का ना लेना, फाका कशी करना, ये ब्लड प्रेशर को लो करता है।
تو جو مستقل طور پہ جو بلڈ پریشر کے مریض ہیں، جن کو بلڈ پریشر کی گولی ہی لینی پڑتی ہے یا کوئی دوائی لینی پڑتی ہے، دیکھیں وہ جو دوائی ہے وہ اگر آپ لیتے ہیں، یا تو عرف عام میں جو ہمارا معاشرہ ہے، جو ہمارا علاقائی ہیں، وہاں پر اسٹیرائڈ، آرسینک اور اس قسم کی ادویات ملتی ہیں جو کہ وقتی طور پر بلڈ پریشر کو نارمل کرتی ہیں، لیکن جیسے ہی دوائی کا 3-4 گھنٹے تک اثر ختم ہو جاتا ہے تو وہ بلڈ پریشر محسوس کرتے ہیں یا لو ہو جاتا ہے۔ آج ہم اس کی ریمیڈی، ایک ایسی بہترین ریمیڈی کے ساتھ، یعنی نسخے کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں، اور وہ نسخہ آزمودہ ہے اور سابقہ کتابوں میں اس کے ریفرنس موجود ہیں، جیسا کہ رمز صحت میں موجود ہے اور القانون میں اس کا نسخہ موجود ہے، جناب ابو علی سینا نے لکھا ہے، اور یہ آزمودہ ہے اور یہ بہترین قسم کا، اور بہت سارے لوگ اس سے فائدہ حاصل کر چکے ہیں ہزاروں کی تعداد میں، اور کر بھی رہے ہیں۔ یہ ہمارے مطلب کا خاص نسخہ ہے، تو اس کو آپ استعمال کریں، اللہ شفا دے گا۔ اور اس کی ریمیڈی آپ کہیں لکھ لیں، کہیں آپ اس کو درج فرما لیں۔ جو مختصر سا نسخہ ہے اور سستا ترین نسخہ ہے۔ سب سے پہلے اگر آپ کو کچھ نہ ملے تو چھوٹی چندن تقریباً 100 گرام لے لیں، اس کو گرینڈ کر لیں۔ اگر خالی یہی آپ استعمال کریں گے تو یہ چھوٹی چندن کے حوالے سے مشہور و معروف ہے، ایسرول کے نام سے جگہ جگہ آپ کو ملتی ہے یہ چیز۔ آپ یہ اگر 1 چمچی روزانہ استعمال کریں گے تو اس کا بلڈ پریشر کے لیے بہترین کام کرتی ہے۔ اور اس کا جو مستقل ترین نسخہ یہ ٹوٹکا ہے، ٹوٹکا استعمال کریں گے اور کنٹینیو آپ کرتے رہیں گے، انشاءاللہ اس سے بڑا فائدیت ہوگی۔ سب سے پہلے آپ لے لیں تخم کاسنی، جو کہ 50 گرام، دھنیا 50 گرام اور سونف 50 گرام، ان کو گرینڈ کر لیں اور چھوٹی چندن بھی اگر اس میں ڈال دیں تو یہ بہترین قسم کی ایک نسخہ ہے، بہترین قسم کی ریمیڈی ہے۔ اس کو روزانہ آپ دن میں 2 وقت استعمال کریں اور کانسٹیپیشن نہ ہونے دیں۔ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو بلڈ پریشر ہائی کے لیے ایک بہترین ٹوٹکا بھی ہے، نسخہ بھی ہے اور علاج بھی ہے۔ تو یہ بہترین ہمارا یہ نسخہ ہے، آزمودہ ہے۔ اگر کوئی آزمائش کرنا چاہے، آزمائش کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، اور آزمائش کرنی چاہیے، اور یہ نسخہ نقصان دہ نہیں ہے، انتہائی فائدہ مند ہے۔ تو اگر اگر آپ کو ہماری نسخہ پسند آئے، اگر اس سے آپ کو فائدہ ہو تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں، اور ہم انشاءاللہ آپ نئے پروگرام میں حاضر ہوں گے نئے عنوان کے ساتھ۔ تب تک والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔